पागल हैं, बेवकूफ़ हैं। कुरान फरमाता है शहीद जिंदा है, जिंदा का मातम करे, मातम करना हराम है। कुरान कहता है शहीद जिंदा, ये कहता जिंदा को रोना हराम है। बोलो कहीं ना, ये बात तो वो करे जिसका पहले अपना ईमान हो कि शहीद जिंदा। जो बंदा खुद ही शहीद को जिंदा नहीं मानता, उसे क्या हक है शियों को कहे शहीद जिंदा। इनका कोई ईमान नहीं शहीद जिंदा है। ये तो जब शिया मातम कहते हैं ना, मातम की जिद में कहता है शहीद जिंदा, मानता नहीं शहीद जिंदा, ना इसका ईमान है कि शहीद जिंदा है। लो मैं दलील ले लेंगे, दलील क़यामत तक गलत होगी, मुँह मांगा इनाम दूंगा। इनका कोई ईमान नहीं शहीद जिंदा, दलील सुन लो। शिया मातम करे तो कहते हैं शहीद जिंदा मातम हराम है। मैं कहता हूँ तेरा तो ईमान ही नहीं शहीद जिंदा, दलील सुन ले। शिया मातम करे तो तुम कहते हो शहीद जिंदा मातम हराम है। मैं कहता हूँ चलो अगर तेरा ईमान है शहीद जिंदा मातम हराम है, हम शिया मातम को छोड़ देते हैं। बता अगर तेरा ईमान है शहीद जिंदा, अब हम शिया क्या करें? फिर पता मौलवी क्या कहता है, ख़त्म दुआओ, ख़त्म दुआओ, ख़त्म दुआ, पूछ ख़त्म, तेरी माँ का दुआएं, हुसैन तो जिंदा है। तुमसे मेरा सवाल ये है कि ये जो तुम मातम करते हो ये कहाँ से साबित है? अवाम ने आपसे सवाल क्या करती है और अवाम को आप गुमराह किस तरफ करके खामोश करा देते हैं? अवाम को बेवकूफ़ बना रखा है। क्या आप अवाम के सामने अपने अकायद बयान करेंगे जब आपके अकायद कुरान और हदीस से मिलते जुलते ही नहीं है? जब आपका एक अपना बनाया हुआ ये फ़िरका है तो कहाँ से ये साबित होगा? लेकिन क्या है, हमने उम्मत को गुमराह तो करना है ना, उम्मत को 2 नंबर कामों पर तो छोड़ना है, उम्मत को कहाँ कहाँ भटकवाना है, क्योंकि हमारा अकीदा तो वो है कि जो अकीदा कुरान और हदीस से साबित नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वला तक़ूलू लिमन युक़तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व तआला व बरकातुहू। सोशल मीडिया पर एक क्लिप दोस्तों ने मुझे भेजा जिसके अंदर कारी सखावत अली यज़दानी इनका नाम है, ये बड़े धड़ल्ले से अपनी आवाम के सामने बयान कर रहे हैं और बड़े बड़े दावे कर रहे हैं। वो ये है कि जी जो लोग हम पर एतराज़ करते हैं, वो एतराज़ ये है, ये लोग कहते हैं कि जी जो मातम करते हैं, मातम करना हराम है, मातम करना सही नहीं है। इन लोगों से अगर दलील पूछी जाए तो जवाब ये देते हैं कि जो जिंदा हो उसका मातम नहीं किया जाता, लिहाजा शहीद तो जिंदा हैं, तो जिंदा का मातम करना हराम है। आगे वो बात करता है कि जी मेरे भाइयों अब सुनो, ये कहते हैं कि जिंदा का मातम करना हराम है और मैं इनसे आया हूँ और मुझे पता है ये शहीद को जिंदा मानते ही नहीं है, शहीद को जिंदा नहीं मानते। तो जब ये शिया पर मातम करने की बारी आए तो फिर कहते हैं कि जी मातम हराम है क्योंकि शहीद जिंदा है। वैसे इनका अकीदा ये है कि शहीद जिंदा नहीं है। अल्लाह का कुरान फरमाता है वला तक़ूलू लिमन युक़तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात, ना कहो तुम लिमन युक़तलू फ़ी सबीलिल्लाहि, उनको कि जो अल्लाह की राह में शहीद कर दिए जाएं, अमवात मुर्दा, क्यों, बल्कि बल अहयाउ, बल्कि वो जिंदा हैं, वलाकिन ला तशऊरून, लेकिन तुम शऊर नहीं रखते, तुम्हें पता नहीं है वो शहीद जिंदा हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अहले सुन्नत वल जमा इनका अकीदा है, ये जो कुरान पाक बयान कर रहा है कि शहीद जिंदा हैं, और जो साथ में ये बात कर रहे हैं कि जी ये जब हमारे मातम को हराम करने की बारी आए तो फिर ये कहते हैं कि जी शहीद जिंदा हैं, वरना इनका अकीदा नहीं है। क्योंकि खुद कहता है कि जी अगर ये हमारे मातम पर बात करते हैं तो हम जो खुद को पीटते हैं, हम मातम करते हैं, हम मातम नहीं करते। और फिर अब ये बताएं कि शहीद जिंदा हैं कि नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह शहीद जिंदा हैं। तुमसे मेरा सवाल ये है कि ये जो तुम मातम करते हो ये कहाँ से साबित है? अवाम ने आपसे सवाल क्या करती है और अवाम को आप गुमराह किस तरफ करके खामोश करा देते हैं? अवाम को बेवकूफ़ बना रखा है। क्या आप अवाम के सामने अपने अकायद बयान करेंगे जब आपके अकायद कुरान और हदीस से मिलते जुलते ही नहीं है? जब आपका एक अपना बनाया हुआ ये फ़िरका है तो कहाँ से ये साबित होगा? सरेआम अवाम गुमराह होगी और तो कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप जिनके साहिबजादे के बारे में, जिनकी औलाद के बारे में आप मातम करते हैं, उनका ज़रा कोई मुसीबत आए ना तो उनका कौल भी ज़रा देखें। शिया का बहुत बड़ा इमाम, अपने यही बात है ना, अपने इमाम को जो मखलूक भूल जाए तो वो गुमराही की तरफ चली जाती है। मुल्ला बाकिर शिया का बहुत बड़ा इमाम है, ये अपने किताब में लिखता है कि यंज़िलु सब्रु अला क़द्रिल मुसीबा वमन दरब यदहु अला फ़ाख़िज़िही इंदल मुसीबती हाबित अजरु। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि जब किसी बंदे पर कोई मुसीबत नाजिल की जाती है तो जितनी मुसीबत नाजिल की जाती है उससे ज़्यादा सब्र नाजिल किया जाता है।
ہاں اگر بندہ وہ صبر اختیار نہ کرے، وہ اپنے زانوں پر ہاتھوں کو مارے، تو جتنے اعمال کرے گا اس کے تمام اعمال ضائع کر دیے جائیں گے۔ اب یہ کون بیان فرما رہے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ۔ سوچنے کی بات ہے کہ یارو جن کی اولاد پر ہم ماتم کرتے ہیں اور عوام کو گمراہ کرتے ہیں، دوسروں پر اس طرح کے مذاق کی باتیں کر کے ایک عوام سے سبحان اللہ کی داد اور پتہ نہیں کیا کیا منہ سے نکلوانے کے لیے ایک دوسروں پر تنقید کی باتیں کر دینا، وہ بھی من گھڑت۔ اپنا نہیں پڑھنا کہ جن سے ہم نے اپنا عقیدہ بنوایا، ہم نے اپنا عقیدہ جو بنایا اور جن کے ساتھ ہماری زیادہ محبت ہے، جن کے ساتھ ہم بغض رکھتے ہیں، وہ ایک علیحدہ عنوان ہے۔ لیکن یہ دیکھیں حضرت علی کیا بیان فرما رہے ہیں ماتم کے بارے میں ہی۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا کہ 4 باتیں میری امت میں ایسی ہوں گی کہ وہ جو 4 باتیں ہوں گی وہ زمانہ جہاد میں پائی جائیں گی اور وہ ان کو نہ چھوڑیں گے۔ ان 4 باتوں میں سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت میں سے کچھ لوگ نوحہ کریں گے۔ اب نوحہ سے مراد ہے ماتم کرنا، خود کو پیٹنا۔ اب ماتم کریں گے، پھر حضور نے ارشاد فرمایا صحابہ وہ میری امت کے کچھ لوگ جب ماتم نوحہ کریں گے، اگر بغیر توبہ کیے، توبہ بھی نہ کی، انہیں موت آ گئی، تو پھر انہیں قیامت کے دن پتہ ہے کس حال میں کھڑا کیا جائے گا؟ فرمایا کہ انہیں پگھلا ہوا تانبے کا لباس پہنایا جائے گا۔ کون سے لوگ؟ جو دنیا میں ماتم کیا کرتے تھے، لیکن کیا ہے، ہم نے امت کو گمراہ تو کرنا ہے نا، امت کو 2 نمبر کاموں پر تو چھوڑنا ہے، امت کو کہاں کہاں بھٹکوانا ہے، کیونکہ ہمارا عقیدہ تو وہ ہے کہ جو عقیدہ قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے، یہ تو ہمارے اپنا بنایا ہوا عقیدہ ہے، جو چاہا جو کسی کو کہتے پھرے ہماری اپنی مرضی ہے، قرآن کو جو کہیں گے، حدیث میں جو من گھڑت باتیں نکالیں گے، ہماری اپنی مرضی ہے۔ مر تو سکتے ہیں لیکن قیامت تک یہ ثابت نہیں کر سکتے ختم کرنا شہیدوں کے لیے جائز ہے۔ آگے جس بات کو انہوں نے دلیل بنایا وہ یہ بات کہا کہ جی یہ لوگ باتیں کرتے ہیں کہ جی شہید وہ زندہ ہیں، لیکن ان کا عقیدہ ہے شہید کو زندہ نہیں مانتے ہم، مجھے پتہ ہے آگے سے بکواس یہ کر رہا ہے کہ جی ان کا عقیدہ ہے کہ شہید زندہ، ہم ماتم کو ختم کرتے ہیں، پھر بتائیں شہید زندہ، جب ہم ماتم کو ختم کریں گے پھر یہ کہیں گے، اب یہ مولوی کہہ رہا ہے، پھر یہ بات کہیں گے کہ جی ماتم تو ختم ہو گیا لیکن پھر یہ شہیدوں کو ختم دلوائیں گے۔ اب 10 محرم الحرام شریف آ گیا، محرم الحرام شریف ویسے بھی اہل بیت کے لیے ہم ختم دلوائیں، تو یہ اہل بیت کو ختم دلوائیں گے، آگے سے بہت بڑی بکواس نکال رہا ہے۔ اور ایک بے عقل بندہ اس طرح کی بات کر سکتا ہے، کہہ رہا ہے کہ جب شہید کو زندہ بھی مانتے ہیں، جب ختم دینے کی باری آئے تو پھر کہتے ہیں کہ جی ختم دلواؤ ختم دلواؤ ختم دلواؤ۔ ارے ختم تو اسے دلوایا جاتا ہے کہ جو دنیا سے مر جاتا ہے، ختم تو اسے دلوایا جاتا ہے جو گناہ گار ہوتا ہے، ان کی مغفرت کے لیے۔ ان بے وقوفوں کو اتنا ہی پتہ نہیں ہے کہ ختم کی صورتیں کتنی ہیں، ختم کن کن صورتوں میں دیا جاتا ہے اور کس کس چیز کے لیے دیا جاتا ہے، گناہ کار کے لیے بھی دیا جاتا ہے، درجات کی بلندی کے لیے بھی دیا جاتا ہے، لیکن یہاں پر جو شہیدوں کو ختم دلوایا جاتا ہے نا، وہ ختم اپنی بخشش کا سبب بنانے کے لیے اہل بیت کی بارگاہ میں ہم اپنا ختم بھیجتے ہیں، انہیں ثواب پہنچاتے ہیں۔ وہ اس لیے نہیں کہ وہ گناہ گار معاذ اللہ، وہ اس لیے کہ ہمارا ایک تعلق ان سے قائم رہے۔ ہمارے اسلاف، ہمارے علماء نے جو اولیاء سے، اللہ والوں سے ایک روحانی تعلق قائم رکھنے کا طریقہ بتایا ہے، وہ یہی بتایا ہے کہ ان تک ایصال ثواب کریں، ان تک زیادہ سے زیادہ ثواب پہنچائیں۔ جب ہم ان تک زیادہ سے زیادہ ثواب پہنچائیں گے، الحمدللہ ثم الحمدللہ، میرا وجدان کہتا ہے قیامت والے دن وہ ہماری شفاعت کرا کے ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائیں گے۔ اللہ کرے آپ کو یہ بات آ جائے سمجھ، اللہ رب العزت ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔